अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम मोहम्मद फ़रूख़ आसिफ़ है। ब्रेन बूस्टर्स की तरफ से मैं आप सबको खुशामदीद कहता हूँ। आज हम नज़र डालेंगे जड़ावाला इंसिडेंट। मुबैना तौर पर कुरान पाक के कुछ शहीद सफ़ात मिले हमें और लोगों ने उनको अपने मजहबी लीडर्स के पास, इलाके के मजहबी लीडर्स के पास पेश किया और 2 क्रिश्चियन भाइयों के ऊपर ये इल्ज़ाम आया कि उन्होंने ये हरकत की है। इस वाक़ये के बाद उन दोनों भाइयों के खिलाफ पुलिस कंप्लेंट की गई, FIR करवा दी गई और उसके बाद फ़ौरन ही बिना वेट किए, बिना सब्र किए कि कानून अपना काम करे, इन्वेस्टिगेशन हो, उन दोनों भाइयों से पूछताछ की जाए, लोगों ने एहतजाज करना शुरू कर दिया और चर्चेस को जाके आग लगानी शुरू कर दी। क्रिश्चियन फैमिलीज़ को नुकसान पहुंचाना शुरू किया, उनकी बिलोंगिंग्स को नुकसान पहुंचाना शुरू कर दिया, उनकी दुकानों को आग लगा दी, उनके घरों के ऊपर पथराव शुरू कर दिया, बिना इस बात को देखे कि आया ये इल्ज़ाम सच था भी या नहीं। रॉयटर्स की वेबसाइट पर एक स्टेटमेंट मौजूद है जो काफ़ी तशवीशनाक है मेरे लिए भी, और ज़ाहिर है जिसने भी उस स्टेटमेंट को पढ़ा उसके लिए भी ये तशवीशनाक बात होगी। जो सफ़ात मिले कुरान पाक के, उनके साथ एक और सफ़ा था, एक एडिशनल पेज साथ मौजूद था जिस पे उन दोनों भाइयों का नाम, उनका एड्रेस और उनका ID कार्ड नंबर मेंशन था। नॉर्मल बात तो नहीं मालूम होती है, कोई भी करने वाला एक हरकत, एक ब्लास्फेमी का एक्ट करने वाला अपना नाम या एड्रेस क्यों देगा कि जी मैंने ये हरकत किया या मैं ये कर रहा था। किसी और मुल्क में होता तो ये बात शायद नॉर्मल होती, क्योंकि वहाँ पे वो उसको फ्रीडम ऑफ राइट और फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन के ज़िम्मे में प्रोटेस्ट करते हैं और ये सब हरकतें करते हैं, उनको वहाँ पर कोई मसला पेश नहीं आता। लेकिन पाकिस्तान जैसे मुल्क में ये हरकत करने के बाद कोई अपना नाम या एड्रेस देना मुनासिब नहीं समझेगा। मेरी नज़र में ये बात नॉर्मल नहीं है। खैर, ये वाक़या हुआ, लोगों ने एहतजाज शुरू किया। मुबैना तौर पर एक शख्स ने मस्जिद में ऐलान किया और लोगों को भड़काया और कहा कि आप चर्च के बाहर इकट्ठा हो जाएं। इस वाक़ये में कमो बेश 20 के करीब चर्चेस को आग लगा दी गई। जड़ावाला पूरा शहर लॉकडाउन में था, दुकानें जलाई गई क्रिश्चियन फैमिलीज़ की, उनके घरों पे पथराव किया गया, घरों को आग लगाई गई। बहुत सी क्रिश्चियन फैमिलीज़ को रात शहर से दूर, शहर से बाहर जाकर बेयारों मददगार गुजारनी पड़ी। ख़वातीन बुरे हाल में थी, बच्चे बुरे हाल में थे, क्योंकि हमने ये सोचना या समझने का काम खुद पर लिया और इदारों को छोड़ दिया, इदारों के ऊपर यकीन करना छोड़ दिया। फैसला हमने खुद ही कर लिया कि जी 2 शख्स, उन्होंने तौहीन आमेज़ काम किया, एक अमल किया और उसकी सज़ा भी हम खुद ही देने जा रहे थे। सोशल जस्टिस के इदारे के मुताबिक, एक रिपोर्ट के मुताबिक 1987 से लेकर आज तक तकरीबन 2000 इंडिविजुअल्स पर ये इल्ज़ाम लग चुका है तौहीन का, और उसमें से 88 ऐसे वाक़यात हैं जिनमें अवामी तौर पर उनको खुद ही कत्ल कर दिया गया, उनको कानून के दायरे तक पहुंचाया ही नहीं गया, अदालत तक जाने का मौका ही नहीं मिला। अवाम खुद ही उनको कत्ल कर देती, बिना उनका मौक़िफ़ सुने, बिना उनसे पूछे ये जाने कि आया उन्होंने ये हरकत की भी है या नहीं, और अगर हुई भी है तो ये किस इरादे से या किस मकसद से हुई है। इसी तरह बलूचिस्तान में भी एक वाक़या पेश आया। एक टीचर को दौरान लेक्चर कुछ अनजाने में गलत बात कहने पर लोगों ने मिलकर कत्ल कर दिया। इल्ज़ाम वही कि तौहीन आमेज़ बात थी। एक छोटा सा इल्ज़ाम, एक छोटी सी बात तबाही तक पहुंचा देती है अवाम को। जिस कुरान पाक का तहफ़्फ़ुज़ करने के लिए या जिसकी हुर्मत के लिए ये सब कुछ किया गया, उसमें कहीं पर भी तौहीन के बाद जलाओ घेराव का हुक्म नहीं है, बल्कि इसके बरक्स तमाम मज़ाहिब की इज़्ज़त करने का, उनकी हिफाजत करने का, अगर वो अक़लियत है आपके पास तो उनकी हिफाजत करने का दर्स मिलता है। कुरान पाक की तौहीन के बाद ये सारे वाक़यात किए गए। मैं सवाल ये करता हूँ उन लोगों से, आया ये स्ट्रक्चर, ये अपना प्रोटेस्ट का स्ट्रक्चर अखज़ कहाँ से कर रहे हैं? ये अक़लियतों को दबाना, उनके हकूक़ सल्ब करना किस तरह से जायज़? क्योंकि जब इंडिया में आपकी मस्जिदों को शहीद किया जाता है तब तो हमें बहुत गुस्सा आता है, तब तो हमें बहुत तकलीफ होती है। कश्मीरियों के जब हकूक़ सल्ब किए जाते हैं वो बहुत दुख होता है। फ़लस्तीन में जब जुल्म होता है तो बहुत दुख होता है हम लोगों को। लेकिन ऑन दी अदर हैंड जब क्रिश्चियन कम्युनिटी को दबाने का मौका आता है तब हमें कोई जज्बात हमारे सामने नहीं आते, हम सिर्फ उनको जलाने, गिराने, काटने, मारने के पीछे भाग रहे होते हैं, क्योंकि जी उन पर इल्ज़ाम आयद होता है तौहीन का। हम सोचना समझना छोड़ देते हैं। हमें ये समझना पड़ेगा कि कानून है, मौजूद है, अदालतें हैं, और बीइंग अ माइनॉरिटी इन दिस कंट्री तमाम माइनॉरिटीज़ को हक हासिल है कि उनके हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ किया जाए। उनकी जानें भी उसी तरह कीमती हैं जिस तरह बाकी जानें, जिस तरह अक्सरियत मुसलमानों की जान कीमती है, उनके मज़हब के अंदर कुछ तक़द्दुस है, उनके रिलीजियस लिस्ट्स और स्क्रिप्चर्स की अहमियत है, उसी तरह माइनॉरिटीज़ के भी राइट्स हैं। लेकिन हम क्योंकि हम यहाँ पर अक्सरियत में हैं, इसलिए उनको दबाने में हमें कोई आर महसूस नहीं होता, हमें कोई रोकने वाला नहीं होता उस वक्त। मज़हब के नाम पर
پر لڑنا جھگڑنا یہ آج سے نہیں بہت سالوں سے چل رہا ہے. جیسے ہی کوئی واقعہ اس طرح کا پیش آتا ہے ہم لوگ بھول جاتے ہیں کہ ہماری اسلامی تعلیمات کیا ہے. ان معاملات میں ہمیں کیا بتایا جاتا ہے دوسرے مذاہب کے بارے میں. ہمیں عزت کرنے کا درس دیا گیا ہے, ہمیں ان کی حفاظت کرنے کا درس دیا گیا ہے, لیکن ہم یہ سب بھول جاتے ہیں. مذہب کی محبت میں اتنے پاگل ہو جاتے ہیں یہ چھوڑ دیتے ہیں سوچنا کہ وہ بھی انسان ہے. ٹھیک ہے کہتے ہیں مان لیتے ہیں ہم اس بات کو کہ جی 2 بھائی تھے کرسچن, انہوں نے یہ توہین آمیز حرکت کی, صفات کو شہید یا اس پہ توہین آمیز مواد لکھا, ٹھیک ہے مان لیا سچ ہے ساری بات. پھر بھی نہ ان چرچز کا کچھ لینا دینا تھا اس واقعے کے ساتھ, نہ ان 150 سے زائد فیملیز کا جن کو تکلیف اور مشکلات میں اپنی راتیں گزارنی پڑ رہی ہیں, جن کو اپنی جان بچانے کے لیے اپنے گھر بار کو چھوڑ کے بھاگنا پڑا. اب ہمارے ہاں ہم مسلمان اکثریت میں ہیں, کرسچن اقلیت تھے, ہمیں یہ مذہبی طور پہ لگا کہ یہی سب کرنا صحیح ہے, ہم نے کیا. ہمارے پاس حق باقی نہیں رہتا اب انڈیا سے سوال کرنے کا کہ وہ ہمارے مسلمانوں پہ ظلم کیوں کر, کیونکہ وہاں ہندو اکثریت میں ہے, مسلمان اقلیت میں ہے. ہندوؤں کو لگتا ہے صحیح مذہبی روح سے تو وہ کرتے ہیں شہید مسجدوں کو, وہ مارتے ہیں مسلمانوں کو. ہم سوال کرنے کے مجاز نہیں ہے ابھی, کیونکہ ہم بھی تو وہی کر رہے ہیں. سوال ہم تب کریں جب ہماری طرف اس سے الگ کام ہو رہا ہو, اس کے برعکس کچھ کام ہو, ہم ان کو انویسٹیگیٹ کریں, ان کو مکمل تفتیش کرنے کا موقع دیں, اداروں کو پولیس کو اپنا کام کرنے کا موقع دیں. جس کے اندر ایک اور بات ایڈ کرنا چاہوں گا جو کہ اچھی بات ہے کہ ان 2 بھائیوں کو تو اریسٹ کیا ہی گیا, جو 150 سے زائد لوگ اس احتجاج میں چرچ کو جلانے کے واقعے میں موجود تھے ان کو بھی اریسٹ کر لیا گیا, جو کہ ایک اچھی بات ہے. اور اس بات کے بعد یہ واضح طور پہ نظر آتا ہے کہ یس قانون اپنا کام کر رہا ہے, اتنا ایفیشینٹلی نہیں کر رہا جتنا باقی دنیا کے ممالک میں کر رہا ہے, لیکن کر تو رہا ہے. ایٹ لیسٹ لا تو ہے یہاں پر, اس کو فالو کیا جا سکتا ہے نا. کوئی بھی واقعہ ہوتا ہے قانون اپنے ہاتھ میں لینے کی ضرورت نہیں ہوتی. ہمیں یہ اختیار حاصل نہیں ہے کہ ہم کسی کو بھی جان سے مار دیں, کسی کی بھی جان کے دشمن ہو کر اس کے تمام بلانگنگز کو جلا دیں. قانون موجود ہے, قانون کو اپنا کام کرنے دینا چاہیے, جو کہ وہ کر بھی رہے ہیں. یہ ایک واقعہ نہیں, ایسے 20 واقعات ہو چکے ہیں تاریخ میں, اور جہاں ہر بار انتہا پسندی مسلمانوں کی جانب سے ہی کی جا رہی ہے. خدارا کچھ دیر ٹھنڈی سانس لے کر سمجھا کیجئے کہ آخر جو ہوا اس پہ کیا کرنا مناسب ہے, کیا رد عمل ہونا چاہیے. ہمارا قانونی طور کو قانونی طریقے کو فالو کرنا چاہیے. FIR ہو چکی تھی, چرچز کو آگ لگانا, ان کے گھروں کو آگ لگانا, پتھراؤ کرنا, انوسنٹ کرسچنز پہ اس طرح سے ظلم کرنا, یہ ٹھیک نہیں تھا. یہ جو چرچ والا واقعہ پیش آیا جڑا والا, ہم اس کو کنڈیم کرتے ہیں, ہم اس پہ شرمندہ بھی ہیں. اور یہ ایک بڑی اچھی بات ہے کہ پاکستان کی ذی شعور عوام, باشعور عوام نے اس کو کنڈیم کیا, اپنے کرسچن بھائیوں کو سپورٹ کیا. اس پورے واقعے میں ان کو بھرپور سپورٹ ملی ہے پاکستان کی عوام کی طرف, کیونکہ یہ بات زیادہ تر لوگ جانتے ہیں کہ یہ واقعہ کسی بھی طور سے کوئی اچھی بات یا اچھا عمل نہیں تھا, یہ ہماری تعلیمات کے خلاف تھا. اگر اسلام کی روح سے ہٹ کر بھی دیکھا جائے تو انسانی سطح پر بھی یہ واقعہ ٹھیک نہیں تھا, یہ کسی بھی طرح سے جسٹیفائبل نہیں ہے. آن دی اینڈنگ نوٹ ایک سجیشن دینا چاہوں گا میں, دنیا میں تمام بڑے ممالک کو, اکثریتوں کو, تمام مذاہب کے لوگوں کو مل کر بیٹھنا چاہیے اور اپنی اپنی اسٹیٹ لیول پر قانون سازی کرنی چاہیے کہ جس کے ساتھ کسی بھی ملک میں کسی بھی اقلیت یا کسی بھی ایک مذہب کو اس طرح سے ٹارگٹ نہ کیا جائے. قانون سازی کی جائے تاکہ مذہب کی بنیاد پر لڑائی جھگڑے اختلافات کم سے کم ہو سکے. یہ سجیشن ہے تمام دنیا کی بڑی قوتوں کو, بااثر لوگوں کو کہ آپس میں بیٹھیے, بات کیجئے, کچھ حل تلاش کیجئے. یہ واقعات انسانیت پر بڑے دردناک اثرات چھوڑ رہا ہے. مذہبی نفرت بڑھتی چلی جا رہی ہے دنیا میں, خواہ وہ انڈیا ہو, پاکستان ہو یا دنیا کا کوئی بھی اور ملک. مذہب کے نام پر اختلافات اور لڑائیاں بڑھتی چلی جا رہی ہیں, لوگ بے صبر ہوتے چلے جا رہے ہیں. اس پہ قانون سازی کی بڑی شدید ضرورت ہے ہمیں.